सलाम हिंदुस्तान दोस्तों, मैं हूं मोइन शमसी और ये चैनल है माय हिंदी माय उर्दू। आज फिर एक बार गालिब के कुछ शेर पेश कर रहा हूं। शब्दों के सही अर्थ और शुद्ध उच्चारण की तो हमारी गारंटी है ही। ये तो आप में से ज़्यादातर लोग जानते हैं, जो नहीं जानते हैं उनको बता दूं कि दोस्तों हमारा चैनल जो है ये शुद्ध उच्चारण को समर्पित है। हिंदी और उर्दू के शब्दों के शुद्ध उच्चारण को समर्पित एकमात्र चैनल माय हिंदी माय उर्दू को देखा करिए। गालिब के शेर पेश कर रहा हूँ। इससे पहले कि मैं शेर और उनके अर्थ के बारे में बताऊं, आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए अभी, और इस वीडियो को शुरू में ही लाइक कर दीजिए, क्योंकि बाद में आप शेरों की मस्ती में खो जाएंगे और लाइक करना भूल जाएंगे। तो लाइक ज़रूर कीजिए, क्योंकि आपके लाइक्स से, आपके सब्सक्रिप्शन से, आपके द्वारा शेयर करने से और आपके कमेंट्स से हमें एनर्जी मिलती है, ऊर्जा मिलती है, जोश मिलता है, और हम और भी ज़्यादा गर्मजोशी से आपके लिए वीडियो बनाने में लग जाते हैं। पहला शेर पेश खिदमत है आज का। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। आप में से ज़्यादातर लोग इस शेर को समझ तो गए होंगे, लेकिन ये जान लीजिए कि अंदाज़े गुफ्तगू दो शब्दों से बना है, अंदाज़ और गुफ्तगू। इसका मतलब है गुफ्तगू का अंदाज़। गुफ्तगू का मतलब बात करना। कुछ लोग इसको गुप्तगू कह देते हैं। गुफ्तगू ना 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 ना, बड़ी बुरी बात है। गुप्तगू नहीं, गुफ्तगू। और अंदाज़ का मतलब है स्टाइल, तरीक़ा, ढंग। तो गालिब कहते हैं कि भाई तुम जो हर एक बात पे कहते हो कि भाई तू क्या है, तू क्या है, तुम ही बताओ कि तुम्हारा ये बोलने का क्या तरीक़ा है, ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है तुम्हारा, कैसा है, ठीक है क्या। ये एक बड़ी मशहूर गज़ल का शेर है। इसके पीछे एक कहानी है जो कि फिर कभी बताऊंगा। फ़िलहाल तो शेरों को एंजॉय कीजिए। हर एक बात पे कहते हो तुम कि तू क्या है, तुम ही कहो कि ये अंदाज़े गुफ्तगू क्या है। अगला शेर देखिए कि जान तुम पर निसार करता हूँ, जान तुम पर निसार करता हूँ, मैं नहीं जानता दुआ क्या है। जान का मतलब आप जानते हैं प्राण, और निसार का मतलब है न्योछावर करना, बलिदान करना, कुर्बान कर देना। गालिब कहते हैं कि मैं तो तुम पर अपनी जान कुर्बान करता हूँ, जान न्योछावर करने को तैयार हूँ, मैं नहीं जानता कि दुआ क्या है। मतलब मैं तुम्हें दुआ क्या दूं, मैं तुम्हें आशीर्वाद क्या दूं। भाई मैं तो तुम पर अपनी जान निसार करता हूं, तुम्हारे लिए तो मैं जान दे दूं, दुआ क्या चीज़ है, मैं नहीं जानता कि ये दुआ हुआ क्या है। जान तुम पर निसार करता हूं, मैं नहीं जानता दुआ क्या है। और अगला शेर देखिए कि तुम सलामत रहो हज़ार बरस, तुम सलामत रहो हज़ार बरस, हर बरस के हूँ दिन 50,000। इस शेर से आपको वो फिल्मी गाना याद आ गया होगा, तुम जियो हज़ारों साल, साल के दिन हो 50,000। बर्थडेज़ पर ये अक्सर गाना या ये जुमला चलता है, यूज़ किया जाता है। आपको शायद ये पता ना हो कि ये गालिब का शेर है, आज पता चल गया, और इसका सही रूप भी आपने देख और सुन लिया। तुम सलामत रहो हज़ार बरस, हर बरस के हों दिन 50,000। अगला शेर देखिए कि आता है दाग़ हसरत दिल का शुमार याद, आता है दाग़ हसरत दिल का शुमार याद, मुझसे मेरे गुनाह का हिसाब है खुदा न मांग। देखिए शेरों को ऐसे ही पढ़ा जाता है, सही वज़न के साथ, सही तरीक़े से। दाग़ हसरत दिल क्या होता है, दिल की हसरतों के दाग़, और शुमार का मतलब है गणना, गिनती। तो गालिब कहते हैं कि ए खुदा तू मुझसे मेरे गुनाहों का हिसाब मत मांग, क्योंकि तेरे द्वारा मेरे गुनाहों का हिसाब मांगे जाने से मुझे अपने दिल की अपूर्ण इच्छाओं के दाग याद आते हैं। मुझे जो दुख मिले, दाग मिले, दर्द मिले, मेरी इच्छाओं के पूरा न होने के, मेरी आरज़ुएं जो पूरी नहीं हुई उनके न पूरे होने के जो दाग हैं, इतने हैं कि मुझे उनकी गिनती याद आने लगती है। तब जब तू मुझसे मेरे गुनाहों का हिसाब मांगता है, तो ए खुदा मुझसे मेरे गुनाहों का हिसाब मत मांग। मेरे को मिरे लिखा शायर ने, और गुनाह को गुनाह लिखा। ये शायरी में वज़न बराबर करने के लिए किया जाता है। ये मैं कई बार बता चुका हूँ कि शायर कुछ लफ्ज़ों को अपने हिसाब से, वज़न के हिसाब से बदल लेता है। आता है दाग़ हसरत दिल का शुमार याद, मुझसे मेरे गुनाह का हिसाब ए खुदा न मांग। फिर देखिए कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफ़ा से तौबा, मेरे नहीं मिरे, गालिब ने मिरे लिखा, कि मेरे कत्ल के बाद उसने जफ़ा से तौबा, हाय उस जूद पशीमां का पशीमां होना। कत्ल अरबी भाषा का शब्द है, इसका अर्थ आप जानते हैं, हत्या करना, वध करना, मार डालना। जफ़ा वफ़ा का ऑपोजिट है, फ़ारसी भाषा का शब्द है जफ़ा। इसका अर्थ होता है जुल्म, सितम, अत्याचार, अनीति, अन्याय।
اور توبہ کا مطلب ہے کوئی پرٹیکولر کام یا پرٹیکولر ایکٹیویٹی نہ کرنے کا پکا ارادہ کر لینا، توبہ۔ اور زود پشیماں دو شبدوں سے بنا ہے، زود اور پشیماں۔ زود عربی بھاشا کا شبد ہے، اس کا ارتھ ہوتا ہے جلدی، اور پشیماں یا پشیماں کا ارتھ ہوتا ہے پچھتانے والا، پشچاتاپ کرنے والا۔ تو پورے شعر کا ارتھ دیکھیے کہ کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا، کہ وہ جو زود پشیماں ہیں یعنی کہ جو بہت جلدی پچھتا جاتا ہے اپنی غلطی پر، اس نے پچھتانے میں اتنی جلدی کی اور اتنی جلدی پچھتایا کہ میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ کر لی۔ یہ طنز ہے کہ جب میرا قتل کر دیا اس نے تب وفا کی، تب جفا سے توبہ کی کہ بھئی اب میں ظلم نہیں کروں گا، اب میں اتیاچار نہیں کروں گا، اب تو میں نے اس کا قتل کر دیا اور اب پچھتا رہا ہے۔ بڑا گہرا طنز ہے۔ کی میرے قتل کے بعد اس نے جفا سے توبہ، ہائے اس زود پشیماں کا پشیماں ہونا۔ اور پھر دیکھیے کہ غالب برا نہ مان جو وائز برا کہے، غالب برا نہ مان جو وائز برا کہے، ایسا بھی کوئی ہے کہ سب اچھا کہیں جسے۔ وائز کا مطلب کئی بار بتا چکا ہوں، ایک بار پھر بتاتا ہوں، پروچن دینے والا، نصیحت کرنے والا، واعظ فرمانے والا، دھرموپدیشک۔ بڑا سمپل شعر ہے، غالب کہہ رہے ہیں کہ بھائی اگر کوئی تجھے برا کہے، کوئی وائز تجھے برا کہے، پروچن دینے والا تجھے برا کہے تو تو برا مت مان، کیونکہ ایسا تو کوئی دنیا میں ہے ہی نہیں جس کو سب اچھا کہیں۔ غالب برا نہ مان جو وائز برا کہے، ایسا بھی کوئی ہے کہ سب اچھا کہیں جسے۔ اور اس کے بعد شعر دیکھیے کہ میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے۔ یہاں میں آپ کو بتانا چاہوں گا کہ کاش ایک ایسا شبد ہے جس کا ارتھ آپ سمجھتے تو ہیں، لیکن اگر میں آپ سے کہوں کہ اس کا ہندی میں کیا ارتھ ہے یا اس کو ایکسپلین کریے شبدوں میں، کچھ شبدوں میں، تو آپ کیا کہیں گے؟ آپ اس کی ویاکھیا تو کر دیں گے لیکن شارٹ میں بتانے کو کہا جائے تو شاید تھوڑا سا اٹک جائیں۔ میں بتاتا ہوں، کاش فارسی بھاشا کا شبد ہے اور اس کا ارتھ ہے خدا کرے، ایشور کرے، بھگوان کرے، ٹھیک ہے؟ کاش، کاس نہیں ہے اور قاش بھی نہیں ہے، قاش۔ کچھ لوگوں کو ہر اکشر کے نیچے نقطہ لگانے کی بیماری ہوتی ہے، تو قاش نہیں ہے، ک کے نیچے نقطہ نہیں ہے لیکن ش ہے، کاش۔ اور مدعا، مدعا کا ارتھ ہوتا ہے مطلب، آشے، تاتپریہ، منشا، ادیشیہ، پرپز، ٹھیک ہے؟ مدعا عربی بھاشا کا شبد ہے مدعا، اور یہاں غالب کہہ رہے ہیں کہ بھائی میرے بھی منہ میں زبان ہے، مجھے بھی بولنا آتا ہے، میرے پاس بھی بہت کچھ ہے بولنے کے لیے، لیکن تم پوچھو تو صحیح، خدا کرے کہ تم مجھ سے پوچھو کہ بھئی تیرا کیا تاتپریہ ہے، کیا منشا ہے، کیا ادیشیہ ہے، کیا کہنا چاہتا ہے، کیا کہہ رہا ہے، تم پوچھو تو صحیح، تبھی تو میں بتاؤں گا۔ میں بھی منہ میں زبان رکھتا ہوں، کاش پوچھو کہ مدعا کیا ہے۔ کہیے صاحب آج کے شعر کیسے لگے؟ ارے بھائی غالب صاحب کے پاس تو بے شمار شعر تھے، بہت ان کے شعر ہیں۔ اگلی بار آؤں گا کچھ اور شعر لے کر غالب صاحب کے، اور اگر آپ کسی اور شاعر کے شعر سننا چاہتے ہوں اور ان کا ایکسپلینیشن اور کٹھن شبدوں کا اچارن اور ارتھ جاننا چاہتے ہوں تو کمنٹ باکس میں لکھیے اور اس ویڈیو کو دور دور تک پھیلا دیجیے۔ آتا ہوں بہت جلد آپ کی سیوا میں لے کر کچھ اور شعر۔ سلام ہندوستان۔